मुल्क में महंगाई का तूफान, अरकान पार्लियामान भी परेशान। अपनी तनख्वाहें बढ़ाने के लिए बिल ऐवान बाला में पेश कर दिया। नसीब बाज़ाई, सज्जाद तूरी, याकूब नासिर, दिलावर खान, अशोक कुमार और शमीम आफरीदी ने पेश किया। नसीब बाज़ाई ने कहा, तमाम इदारों के सरबराहों की तनख्वाहें 7 लाख से जायद हैं। हुकूमत की जानिब से बिल की मुखालफत। फैसल जावेद ने कहा, अरकान पुरानी तनख्वाह पर ही काम करें। नून लीग और पीपल्स पार्टी भी तनख्वाहें बढ़ाने की मुखालिफ। मोहतसबे आला की तनख्वाह 13 से 14 लाख है। आजम सवाती का कहना है सेक्रेटरी की 3.5 लाख है। मुश्किल माशी सूरत हाल के बावजूद तनख्वाहें कम नहीं हुई। बैरिस्टर सैफ बोले, सेनेटर्स की तनख्वाहें बढ़ाने से ज़्यादा बोझ नहीं पड़ेगा। उस्मान काकर बोले, बेशतर अरकान चाहते हैं तनख्वाह बढ़ जाए। अदलिया, इलेक्शन कमीशन, स्टेट बैंक और FBR में तनख्वाहें ज़्यादा हैं। अगर वसाइल पैदा करके तनख्वाह बढ़ानी है तो सबसे निचले तबके की बढ़ाई जाए। जफरुल हक बोले, महंगाई के बायस गरीबों के साथ सफ़ेद पोश भी परेशान हैं। मुशाहिदुल्लाह ने कहा, आवाम बेगुनाह मसाइल में घिरे हुए हैं। हुकूमत ने IMF के हुक्म पर सब्सिडी भी वापस ले ली। शेरी रहमान ने कहा, मेंबरान की तनख्वाहें खित्ते में सबसे कम हैं, लेकिन ये ठीक नहीं कि गरीबों का ना सोचें और अपनी मराद बढ़ाने की बात करें। कौमी असेंबली हॉल में पाकिस्तान के साथ आज़ाद कश्मीर का परचम भी लहरा दिया गया। आज़ाद कश्मीर का परचम यौम यकजहती कश्मीर की मुनासबत से ऐवान में लहराया गया। उधर कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए इस्लामाबाद में तकरीब। स्पीकर असद कैसर और वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर की शिरकत। इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने का मिशन। हुकूमती कमेटी के रुकन शफकत महमूद की वज़ीर आज़म की हिदायत पर काफ लीग की क़यादत से मुलाकात। वफाकी वज़ीर स्पीकर पंजाब असम्बली परवेज़ इलाही की रिहाइश पर पहुँचे। इमरान खान का खुसूसी पैगाम पहुँचाया। शफकत महमूद कहते हैं, परवेज़ इलाही से खुशगवार मुलाकात हुई। तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर करेंगे। इत्तेहाद कायम रखने के लिए जो भी करना पड़ा करेंगे। उधर मीडिया से बातचीत में काफ लीग का कोई रहनुमा मौजूद नहीं था। पाकिस्तान और चीन के दरमियान फ़ज़ाई ऑपरेशन बहाल। 2 परवाज़ें 147 मुसाफिरों को लेकर इस्लामाबाद पहुंच गईं। एयरपोर्ट पर मुसाफिरों को मुकम्मल मुआयने के बाद घर जाने की इजाज़त दी गई। ज़फ़र मिर्ज़ा और चीनी सफ़ीर ने स्क्रीनिंग की खुद निगरानी की। हुकूमत को एक और झटका। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरपर्सन मुसाबकती कमीशन और 2 मेंबरान को ओहदों पर बहाल कर दिया। चेयरपर्सन विद्या खलील, मेंबर डॉक्टर मोहम्मद सलीम और डॉक्टर शहजाद अंसर की बरतरफी का हुकूमती नोटिफिकेशन कलअदम करार। सुप्रीम कोर्ट ने FIA को BRT पेशावर मंसूबे की तहकीकात से रोक दिया। अदालत ने BRT मंसूबे की मजमूई लागत और तकमील की तफसीलात तलब कर ली। BRT मंसूबे की इब्तदाई लागत कितनी थी, तकमील की इब्तदाई तारीख क्या दी गई, अब क्या पाया तकमील तक पहुंचेगा, अदालत का इस्तफसार। IG सिंध को तब्दील कराना है तो गवर्नर के साथ ही बैठना होगा। वफाकी हुकूमत डट गई। हुकूमती ज़राए का कहना है कि वज़ीर आला नहीं कह सकते कि वो गवर्नर से मुशावरत नहीं करेंगे। उधर सईद गनी का कहना है कि अपोजिशन के साथ IG का गठजोड़ है। ये IG नहीं, PTIG है। वज़ीर आज़म इमरान खान का मलेशिया का 2 रोज़ा अहम दौरा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर और मुशीर तजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद भी साथ गए। इमरान खान ने दौरा मलेशिया के लिए भारतीय फ़ज़ाई हदूद की बजाय चीनी हदूद इस्तेमाल की। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में शदीद मंदी। कारोबारी हफ्ते के पहले रोज इंडेक्स में 1221 पॉइंट्स की कमी। 100 इंडेक्स 40,409 की सतह पर आ गया। इंडेक्स में 3.02% की नुमाया कमी हुई। एक दिन की मंदी पर मार्केट कैपिटलाइजेशन में 185 अरब रुपए की कमी। ICC T20 रैंकिंग में बाबर आजम की बादशाहत बरकरार। न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज के हीरो भारतीय बल्लेबाज KL राहुल ने दूसरी पोजीशन पर कब्जा जमा लिया। ऑस्ट्रेलिया के एरॉन फिंच तीसरे नंबर पर विराजमान। टीम रैंकिंग में पाकिस्तान की पहली, ऑस्ट्रेलिया की दूसरी और इंग्लैंड की तीसरी पोजीशन।
پاکستانی فاسٹ بالر حارث رؤف کے نام ایک اور اعزاز، بگ بیش لیگ میں شاندار پرفارمنس دکھانے پر حارث رؤف کا نام بگ بیش کی بہترین ٹیم میں شامل۔ پاکستانی بالر نے ایونٹ میں 17 وکٹیں حاصل کی۔ حارث رؤف نے ٹورنامنٹ میں ہیٹ ٹرک بھی کی۔ لیکن میں ایک بات ضرور کرنا چاہتا ہوں، دیکھیں اس ملک میں تنخواہیں چاہے وہ پریزیڈنٹ کی ہو یا پرائم منسٹر کی ہو یا وفاقی وزراء کی ہو یا اراکین پارلیمنٹ کی ہو یا 22 گریڈ کے سیکٹریوں کی ہو، اس سے نیچے کی جو بیوروکریسی ہے اس کی ہو یا فوج کے جرنیلوں کی ہو یا ان کے دیگر افسروں کی ہو، اس پہ آج تک کوئی اصول بنایا ہی نہیں ہے ہم نے۔ دنیا بھر میں جو تنخواہیں بڑھتی ہیں وہ ایک فنڈامنٹل رول ہوتا ہے، اس کا پرنسپل ہوتا ہے، اس کی بنیاد پہ بڑھتی ہیں۔ مثلاً ابھی صدر صاحب کی 2-3 مہینے پہلے تنخواہ بڑھ گئی ہے، 9 لاکھ کے قریب ہو گئی، 8,79,000، ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے ججوں کی تنخواہ بھی اتنی ہی ہے اور اس سے بھی زیادہ، بلکہ ان کی تو 8 لاکھ سے زیادہ پینشن ہے۔ اب یہ اسی ملک میں ہو رہا ہے، جس ملک میں کم سے کم تنخواہ جو ہے وہ 17,000 ہے، اور وہ بھی پوری نہیں دی جاتی پبلک سیکٹر میں، خاص طور سے پرائیویٹ سیکٹر میں۔ پبلک سیکٹر کا بھی برا ہی حال ہے۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ضرور رکھیں آپ 9 لاکھ روپے پریزیڈنٹ کی، مجھے کوئی اس پہ اعتراض نہیں۔ پرائم منسٹر ہاؤس نے بھی، پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہ کہا کہ میرا گزارا نہیں ہو تو ان کی بھی بڑھا دیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، باقی لوگ وفاقی وزراء کی بھی بڑھ جائے۔ لیکن 9 لاکھ اگر صدر کی ہو تو اس کی 10% گروپ 1 اور 2 کی بھی تو ہونی چاہیے نا، اس نے بھی تو زندہ رہنا ہے یا نہیں رہنا۔ تو اگر 9 لاکھ آپ پریزیڈنٹ کو دیتے ہیں تو 90,000 گروپ 1 اور 2 کو بھی دیں، 3 کو بھی دیں، 4 کو بھی دیں، اور اس کے بعد یہ ڈسپیرٹی کو دور کریں کہ جس کا داؤ لگا اس نے اپنی تنخواہ بڑھا لی ہے، جس کا داؤ نہیں لگا وہ روتا پھر رہا ہے۔ یہ تو کوئی مطلب کہ طریقہ تو نہیں ہے نا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تو دو قسم کے طبقے ہیں ہمارے ملک میں۔ ایک تو چھوٹے تنخواہ دار ہیں، کنٹریکچوئلز ہیں، ڈیلی ویج ہیں، ان میں سے کچھ پبلک سیکٹر میں ہیں، کچھ پرائیویٹ سیکٹر میں۔ اسی طرح کے کچھ ایسے لوگ ہیں جو نہ پبلک سیکٹر میں ہیں نہ پرائیویٹ سیکٹر میں۔ وہ کوئی ریڑھی والا ہے، کوئی مطلب کہ چھوٹی سی دکان ہے، کسی کا کھوکھا ہے، کسی کا کچھ ہے، نہ لوگوں کے پاس یہ ایک بات ذہن میں اور رکھیں کہ یہ سوشل ویلفیئر اسٹیٹ نہیں ہے پاکستان۔ ہم جس طرح سے اٹھا کے نا لوگوں کے ٹھیلے پھینکتے ہیں، گھروں کو مطلب کہ ہم مسمار کر دیتے ہیں اور اس کے متبادل کچھ دیتے نہیں، تو اس کے بعد پھر ابھی دیکھیں نا کتنی تیزی سے دہشت گردی اس ملک میں بڑھ رہی ہے، کتنی تیزی سے اسٹریٹ کرائم بڑھ رہے ہیں۔ یہ صرف اس لیے بڑھ رہے ہیں کہ 80 لاکھ لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں۔ پچھلی حکومت میں جس کو برا کہا جاتا تھا، 50 لاکھ لوگ خط غربت سے اوپر آئے تھے۔ یہ یعنی کہ اسٹیٹسٹیکل ڈپارٹمنٹ سے جا کے چیک کیا جا سکتا ہے، میں یہ کوئی ہوا میں بات نہیں کر رہا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بجٹ آ رہا ہے، اس میں سب سے پہلے ہمیں کوئی اصول طے کرنا چاہیے، اور خاص طور سے نچلے درجے کے ملازمین اور یہ جو ہیں اپنا پرائیویٹ سیکٹر، ان کو بھی پابند کیا جائے کہ وہ اپنے لوگوں کو پیسے تو اتنے دیں، کام پورا کراتے ہیں، ان کی نوکریاں چونکہ 1 سیکنڈ میں وہ نوکری سے نکال سکتے ہیں، لہذا لوگ بولتے نہیں۔ اسی طریقے سے جو ہمارا ایگریکلچر کا ایریا ہے، جہاں پہ کبھی آٹا جو ہے وہ ایکسپورٹ کر کے امپورٹ کر کے کیا جاتا ہے، اور 40 روپے چند مہینوں میں آٹے اور چینی کی قیمت بڑھ گئی ہے، اس کا اثر پڑ رہا ہے لوگوں کو مہنگائی پہ۔ ہوتا یہ ہے کہ اس میں سبسڈی دی جاتی ہے، لیکن جو حکومتوں میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ یہ کہ ادویات کی قیمتیں بڑھا دی۔ یہ سب سبسیڈائز کرنی چاہیے تاکہ وہ لوگ جو نہ پبلک سیکٹر میں ہیں نہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہیں، ان کے اوپر بھی یہ مہنگائی جو ہے نا اس کے اثرات کم سے کم ہوں۔ اور یہ جو بجٹ آنے والا ہے اس کے اندر ہمیں یہ فنڈامنٹلز طے کرنے چاہیے۔ ہمیں نچلے درجے کے ملازمین کی تنخواہوں کو بڑھانا چاہیے، اور پھر اس کے بعد چاہے پارلیمنٹ کے لوگوں کی بڑھائیں، دیگر لوگوں کی۔ اور میں میڈیا کے بھی بارے میں ہمارے بھائی نے ایک بات کی ہے، میں میڈیا کی بھی یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ میڈیا کے اندر بھی انہوں نے تو کہا نا 60 لاکھ 50 لاکھ 40 لاکھ وہ جتنے بھی ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے، لیکن ان کو بھی کو پابند کرنا چاہیے کہ وہ اس کیمرہ مین کو جو مر جاتا ہے آپ کا،
ड्यूटी करते हुए 6-6 महीने आप उसे तनख्वाह नहीं देते, उसका भी तो कोई इलाज होना चाहिए ना, उसको भी तो, उसके बारे में कोई नहीं सोचता। वहीं पे ये बात दुरुस्त है काकड़ साहब की कि मैंने भी भाषण सुने हैं कुछ मीडिया के लोगों में जिनकी मुझे पता है तनख्वाहें कितनी हैं। भाई आप मतलब कि ये बात आप तो नहीं कर सकते ना, आप उस आदमी को ये बात करने दें कि जिसकी आपने देखे ना, इसी मीडिया में आपने 6-6 महीने तनख्वाह नहीं दी हुई, 30-30 हज़ार जिनकी तनख्वाह है, 40 हज़ार जिनकी तनख्वाह है, और जिनकी ज़्यादा तनख्वाह उनको आप दे देते हैं। मालिकों को कोई पूछने वाला नहीं है